अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, नवाज शरीफ साहब लाडला प्लस हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसके ऊपर मोहर लगा दी है कि वाकई ही नवाज शरीफ साहब जो हैं वो लाडला प्लस हैं और लंदन प्लान जो है वो मुकम्मल हो गया है। इसमें आप जो बेसिक डिफरेंस है वो आपने ज़रूर रखना है कि लंदन प्लान जो है वो मुकम्मल हो गया है, कामयाब नहीं हुआ। और नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जीत कर भी हार गए हैं और इमरान खान हार कर भी जीत गया है। इसके ऊपर आज हमने बात करनी है कि ऐसा क्या हुआ है कि नवाज शरीफ साहब के ऊपर जो स्टैंप लग गई है और नवाज शरीफ साहब के ऊपर जो छाप मिटाना चाहते थे वो उसके ऊपर मोहर ही लगा दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि जाए आप जनाब मुंह दिखाने के जो वो काबिल नहीं रहेंगे। तो बज़ाहिर तो इसके ऊपर मिठाइयाँ खाई जा रही हैं, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ साहब को कहीं का नहीं छोड़ा। आप इसके ऊपर हमने बात करनी है और काजी फायज ईसा साहब बड़ी मुश्किल में है इस वक्त, इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करनी है। और तीसरी बड़ी खबर नाज़रीन का, इस वक्त लोग लाइनें लगाकर खड़े हैं तहरीक इंसाफ में शामिल होने के लिए और तहरीक इंसाफ में बड़ी बड़ी एंट्रियां जो है वो होने जा रही हैं। और एक और बड़ा नाम भी, यानी कि एक तो बड़ा नाम शामिल होने जा रहा है और लोगों की जो लाइनें लगी हुई हैं तहरीक इंसाफ में शामिल होने के लिए, इसकी तफसीलात भी मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन खबरों की तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा यार, जितना आप लाइक करेंगे उतना ही वीडियो की रीच बढ़ेगी, लोग ज़्यादा देख सकेंगे, तो उतना ही जो है वो मुझे फ़ायदा होगा, क्योंकि मेरा सोर्स ऑफ इनकम जो है वो यही चैनल है और मेरी जॉब कोई नहीं है। नाज़रीन काम, आज हुआ क्या है, आज तारीख का तेज़ तरीन, आपको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर नवाज शरीफ साहब को रिलीफ मिल रहा है और आज अल अजीज़िया रेफरेंस केस में नवाज शरीफ साहब जो हैं वो बरी हो गए हैं और आज उनकी जो है वो समाअत थी और आज ही फैसला महफूज हुआ और थोड़ी देर बाद ही जो है नवाज शरीफ साहब को अल अजीज़िया रेफरेंस में बरी कर दिया गया। अब ये जो मैंने कहा कि मोहर लगा दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि ये लाडला प्लस है, तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि किस तरह मोहर लगाइए कि लाडला प्लस है। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें जब उनको इतना तेज़ तरीन तारीख का दुनिया में ऐसा इस तरह किसी को इंसाफ नहीं मिला जितना तेज़ तरीन नवाज शरीफ साहब को मिला है। और इससे ही जो है वो साबित होता है कि नवाज शरीफ साहब लाडला प्लस हैं। और नाज़रीन काम, ये अल अजीज़िया रेफरेंस है क्या, सबसे पहले मैं इसकी तफसीलात आपके सामने रख देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। और उसके बाद मैं आपको भी बता दूँ कि ये उन नैब चेयरमैन की इस वक्त जो नैब चेयरमैन हैं जिनको लाया गया था, जनाब करप्शन ख़त्म होगी, जनरल रिटायर हैं नज़ीर अहमद साहब, उनकी सरबराही में ये जनाब इनको रिलीफ मिल रहा है। और अभी तक इसी केस के अंदर इनके दो बेटे भगोड़े भी इसी केस में जो है वो भागे हुए हैं, भगोड़े हसन हुसैन जो हैं। नाज़रीन काम, अल अजीज़िया रेफरेंस क्या है? एहतसाब अदालत में दायर करदा रेफरेंस के मुताबिक अल अजीज़िया स्टील मिल सऊदी अरब में 2001 में जलावतनी के दौरान नवाज शरीफ के साहबजादे हुसैन नवाज ने कायम की, जिसके बाद 2005 में हिल मेटल कंपनी कायम की गई। नैब ने अपने रेफरेंस में इल्ज़ाम लगाया कि स्टील मिल्स और हिल मेटल कंपनी के असल मालिक नवाज शरीफ थे, जबकि जीआईटी ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि नवाज शरीफ ने हिल मेटल कंपनी से बतौर गिफ्ट 97% फ़ायदे हासिल किए और बतौर कंपनी अहदेदार तनख्वाह भी हासिल की और कंपनी के नाम से अकामा भी उनके पास मौजूद था। जो कहते थे ना कि अकामा के ऊपर निकाला है, वो अकामा उसी केस का जो है वो जो है, ये भी आप ज़रा क्लियर कर लिए, जो ये बारीक वारदात डालते हैं कि मुझे अकामा के ऊपर निकाल दिया गया, वो अकामा उसी केस का हिस्सा था जिसके ऊपर आपको निकाला गया, जिसका आपने जो है वो ये भी आपको मेरे व्लॉग में ये मैं आपको ये बारीक नुक्ता जो है वो निकाल के दे रहा हूँ कि वो जो बारीक वारदात डालते हैं कि जनाब पैनामा था तो निकाल अकामा में दिया, तो वो ये सारी चीज़ें अकामा उसी पैनामा के अंदर से ही निकला है। तो ये भी एक ख़बर आप ले लें, ये जो बारीक वारदात डालते हैं तो अकामा पैनामा का हिस्सा ही है। नाज़रीन काम, उसके बाद अल अजीज़िया रेफरेंस के साथ फ्लैगशिप रेफरेंस की समाअत भी जारी थी जिसमें उन्हें बरी कर दिया गया है। और अल अजीज़िया रेफरेंस में अदालत ने 7 साल कैद, 10 साल के लिए किसी भी अवामी ओहदे पर फाइज होने पर पाबंदी, तमाम जायदाद जब्त करने के साथ तकरीबन 4.25 अरब का जुर्माना भी आयद किया था। और अल अजीज़िया रेफरेंस में सुनाई गई सज़ा के खिलाफ 1 जनवरी 2019 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर की गई, जिसमें कहा गया कि एहतसाब अदालत का फैसला गलत फहमी और कानून की गलत तशरीह पर मबनी है। नवाज शरीफ सज़ा के खिलाफ अपने वकील ख्वाजा हारिस के जरिए अपील दायर की थी। इसमें नाज़रीन काम आज उनको जो है वो बरी कर दिया गया है और ये आप अंदाज़ा लगा लें कितना बड़ा जुल्म है। यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं कि
کتنے اربوں روپے لگا کے اور سینئر ترین اور انٹیلیجنس کے ایجنسیوں کے لوگوں نے وہ جے آئی ٹی رپورٹ وہ ساری بنائی تھی، جس کے اوپر نواز شریف صاحب کو سزا دی گئی تھی، جس میں آج ان کو بری کر دیا گیا ہے، اور جس کے بعد وہ ثابت ہوئے کہ جناب نواز شریف صاحب جو ہے وہ لاڈلا پلس ہے۔ تو ناظرین کرام، لندن پلان کس طرح میں نے کہا کہ مکمل ہو گیا ہے، آج ان کو تمام کیسز سے بری کر دیا گیا ہے، اور اس طرح جو لندن پلان ہے اس میں اب جو ایک وعدہ رہ گیا ہے وہ 2/3 اکثریت والا ہے، جو کہ کبھی ان کا پورا نہیں ہو سکتا، اور لندن پلان اس طرح جو ہے وہ دھکے سے کامیاب ہوتا ہے کہ جو اچیو کرنا چاہتے تھے وہ چیزیں اچیو نہیں کر سکے۔ اگر وہ اچیو کر لیتے، عوام میں نواز شریف صاحب کا امیج بنا لیتے، یا عوام نواز شریف صاحب کو سپورٹ کرتی، تو پھر لندن پلان جو ہے وہ کامیاب ہونا تھا، لیکن وہ مکمل ہوا ہے، کامیاب نہیں ہوا۔ ناظرین کرام، اس کے بعد اب جو 2/3 والا وعدہ ہے وہی بس رہ گیا ہے، لیکن وہ جو ہے وہ عوام اس وقت پورا نہیں کرے گی۔ ناظرین کرام، اب آتے ہیں جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو بڑی مشکل میں ہیں۔ اب آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے کل ہی ولاگ کیا تھا، جسٹس اعجاز الاحسن نے خط لکھا جناب رجسٹرار کو قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے، اور جو وہ کمیٹی جو بینچ بناتی ہے، آج جو ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور سپریم کورٹ کے ججز سمیت جسٹس مظاہر اکبر علی نقوی نے جو ہے وہ کھلا خط جو ہے وہ لکھ دیا ہے، اور اس میں وہ کیا لکھتے ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اس میں وہ لکھتے ہیں، میں بطور سپریم کورٹ جج پاکستانی عوام کی خدمت کر رہا ہوں، جسٹس مظاہر نقوی، اور انہوں نے کہا کہ سیاسی اشرافیہ کے ہاتھوں کھلونا بننے سے انکار پر نتائج بھگت رہا ہوں۔ سپریم جوڈیشل کونسل کی بوگس کاروائی کو چیلنج کرنے کا حق محفوظ رکھتا ہوں، میرے ساتھ نمایاں جبکہ میرے عہدے کے ساکھ اور بھی نمایاں ہے۔ اس خط کا مقصد یہ باور کرانا ہے کہ یہ میری ذات کا نہیں بلکہ اصول کا معاملہ ہے، میرا مسئلہ اب ادارے کا مسئلہ ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ اب جو کاروائی ہو رہی ہے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف، یہ ادارے کے خلاف سمجھنے ہو رہی ہے، جس کے اوپر قاضی صاحب کو انہوں نے جھنجھوڑا ہے۔ ذرا سنیے، انہوں نے کہا کیا سپریم کورٹ کسی بھی چیز کے لیے کھڑی نہیں ہوگی؟ ٹھیک ہے، یعنی کہ انہوں نے کہا کیا سپریم کورٹ کسی بھی چیز کے لیے ختم نہیں ہوگی، یا اب اس کو ڈیکوڈ آپ نے خود کرنا ہے۔ انہوں نے کہا میرے خلاف جوڈیشل کونسل کی کاروائی بنیادی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے، میرے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کی کاروائی غیر آئینی ہے، جوڈیشل کونسل کی کاروائی کے خلاف میری درخواستیں 15 دسمبر کو سماعت کے لیے مقرر ہیں، درخواستیں مقرر ہونے کے باوجود مجھے گزشتہ شب کونسل کا نوٹس ملا، ہماری بدقسمت تاریخ میں پہلی بار ہوگا کہ درخواستیں زیر التوا ہونے کے دوران کونسل کاروائی جاری رکھے۔ یہ نازک کام انہوں نے کہا، اور آئینی درخواستیں مقرر ہونے کے بعد بھی سپریم جوڈیشل کونسل کی کاروائی پر حکم امتناع نہیں دیا گیا۔ یہ آپ اندازہ لگا لیں اس وقت جو ہے۔ اب آتے ہیں جو دھڑا دھڑ لائنیں لگنے جا رہی ہیں۔ ناظرین کرام، بڑا دعویٰ سامنے آیا ہے عمران خان صاحب کے جو وکیل ہیں ان کی جانب سے، انتظار حسین پنجوتا، ان کے مطابق یہ ہے کہ کام شروع ہونے جا رہا ہے، اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ایک نہیں بڑے نام پی ٹی آئی میں شامل ہونے جا رہے ہیں، اور انہوں نے باعزت بری ہونے والوں کو کہا کہ تیار ہو جائیں، جمعے سے دمادم مست کلندر ہوگا۔ اور پی ٹی آئی کے مطابق وہ عدالتیں جو واٹس ایپ کالز پر ننگی ویڈیوز دیکھ کر، آڈیو سن کر یا موٹا مال لے کر مینج ہو جاتی ہیں، عوامی عدالت اس وقت مکمل طور پر آزاد ہے۔ سمیع ابراہیم صاحب ایک کلیم کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بڑا نام، بڑا سیاستدان جمعرات کو پی ٹی آئی میں شامل ہونے کا اعلان کرے گا۔ تو ناظرین کرام، یہ اب تک کے اپڈیٹ سے، اگلے ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔